सीनियर अमीर मुकाम साहब लेकिन उनकी मुस्लिम बात यूनियन के सुन के मैं सीनियर जोन आउट हो गई हूँ सर, कॉल किससे वाफी जी अमीर मुकाम कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया अमीर जी मुकाम जी साहब, बोल की ट्रांसमिशन के लिए आपने वक्त निकाला। अब ये बताइएगा, ज़ाहिर है हुकूमत ने हमारी अफवाज ने बड़े सब्र का मुजाहरा किया और उस दौरान एक बेहतरीन हिकमत अमली बनाई और ज़ाहिर है उसके नताइज भी बड़े दूर सामने आए कि भारत जैसे अज़ली दुश्मन को हमने 4 कदम पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। कितनी बड़ी कामयाबी है आज ये हमारी अफवाज की, हमारी हुकूमत की और फिर हमारे पूरे मुल्क की और हमारी आवाम की। मैं कहता हूँ कि हम सबको अल्लाह ताला की शुक्रिया अदा करने की बजाय अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा एहसान किया और बहुत रहम किया और इस तरह एक हमारी इस तरह इमेज बहुत बेहतर हुई है पूरे पाकिस्तानी कौम की, पाकिस्तानी गवर्नमेंट और अफवाज पाकिस्तान की, सिर्फ नेशनली इंटरनेशनली भी। जिस तरह सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया गया, उनको फॉलो किया गया, किसी जगह पहल नहीं किया गया। जब उन्होंने कोई काम कर दिया तो उसका जवाब ईंट से पत्थर से दिया, बहुत जोरदार दिया, मगर किस चीज में पहल नहीं किया। तो ये जिस तरह जो उनका सोच था, इंडिया को उनको खाक में मिला दिया कि अफवाज पाकिस्तान के साथ पीछे से न कोई अवाम है, न पाकिस्तानी है, न कश्मीरी है, अकेले फला है, पाकिस्तान में सब डिवीजन है, तकसीम है, अंडर एस्टिमेट कर रहे थे हमारी सलाहियतों को। तो वो साबित हो गया कि अफवाज पाकिस्तान दुनिया का वही बेहतरीन फौज है कि वो उन्होंने साबित किया इतनी शॉर्ट इन वाइल जो कोई सोच ही नहीं सकते, जिस तरह उन्होंने अटैक किया और जिस तरह उनके 5 जहाजों को मार गिराया जो बड़े बड़े जंगों में भी नहीं गिरे थे। बहुत बड़ी बात थी, एक तारीख रकम कर दिया पाकिस्तानी एयरफोर्स और पूरे अफवाज ने। और फिर जब उन्होंने दोबारा बात एक तरह करते थे और अटैक किया, या दोबारा अटैक की बजाय में जो आज सुबह और कल की रात में जो रिएक्ट किया, उसने भी दुनिया में एक तारीख रकम कर दी। हम पहले भी कहते थे कि हम अमन चाहते, पीस चाहते, जंग की हिमायत में नहीं है, और आज भी कहते थे। और इस तरह दुनिया की जो ताकतें इस दरमियान में आ गई और अपना रोल अदा किया और सालिसी का रोल प्ले किया सीज फायर में, तो हम उसको भी वेलकम कहते हैं और पूरी कौम को मुबारकबाद देते हैं कि वही अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम का यकजहती का वही मैसेज पूरी दुनिया में गया। और जो मैंने पहले कहता था कि उसको बार बार सोचना चाहिए 100 दफा पाकिस्तान पर हमले की, तभी दोबारा अल्लाह न करे तो वो सोच कर आगे जाएगी। इससे पाकिस्तानी अफवाज के हौसलों के साथ साथ पाकिस्तानी कौम के मोराल भी बहुत बुलंद हो गया और बहुत सब में एक। अच्छा अमीर मुकाम साहब, इन 5 दिनों में हमने देखा कि भारत ने नुकसान बहुत ज़्यादा उठाया, भारत लूजिंग एंड पर रहा, पाकिस्तान अपर हैंड पर रहा जब ये सीज़ फायर हुआ। अब इस सीज़ फायर का गारंटर कौन रहेगा? क्या जो सालिस है उसने ये गारंटी ली है कि भारत इस तरह की कोई आगे इस तरह की कोई शरारत नहीं करेगा, कोई मिस एडवेंचर दोबारा नहीं करेगा? क्योंकि जितना नुकसान हुआ है वो कोशिश तो करेगा एक बार फिर पाकिस्तान पर हमला करने की। नहीं होते उसकी हमारी गारंटी, हमारे कौम का जज्बा और हमारे बासलाहियत अफवाज है। उन्होंने उनको ये फील हो गया, अभी तो जो कुछ हो गया दरमियान में ट्रंप और दूसरे और हमारे दोस्त ममालिक और सारे आ गए और उन्होंने इसमें रोल प्ले किया और दोनों इस पर आमादा हो गए कि सीज फायर। मगर वो सीज फायर अगर वो फिर दोबारा इस तरह गलती कर दे तो बहुत सबक मिल गया। हमारे इन गारंटी से कुछ हासिल नहीं, हम कौन से अदालतों में जाएंगे, क्या होगा हम, मगर हमारी गारंटी, हमारी यूनिटी, हमारी यकजहती और अफवाज पाकिस्तान की पेशवराना सलाहियत और दलीरी है, ये हमारी गारंटी दी है और आइंदा भी रहेंगी। और हमारी गारंटी हमारी वही न्यूक्लियर पावर है। हाँ। जो इंडिया समझते हैं कि अगर हम हजम की लिहाज से बड़े मगर हम दोनों एक जैसे, तो हमें उनको पहले क्या हम पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो हमें उनसे ज्यादा नुकसान, हमारा ज्यादा नुकसान होगा और वही इस दफा साबित भी होगा। ठीक। तो अमीर मुकाम साहब, ये सीज़ फायर होते ही ये जो पहलगाम वाक़या है, इसकी जो एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी है उसकी सिग्निफिकेंस बड़ी बढ़ गई है, चूँकि ज़ाहिर है उसी की बुनियाद पर ये 4-5 रोज़ का मिस एडवेंचर भारत करता रहा है।
تو اب یہ بھی فوری طور پر اس کی تحقیقات ہوں اور جلد از جلد ہوں اور کسی ایسے فورم پر ہوں جس پر پاکستان کا بھی اعتماد ہو اور اس کی رپورٹ بھی اب فوری طور پر منظر عام پر آئے. یہ ڈیمانڈ اب حکومت کی جانب سے دہرائی جاتی رہنی چاہیے. مگر کس جگہ جائے یہ ابھی سب کو پتہ نہیں ہے کہ جو آکوپائڈ جموں کشمیر میں اس میں انڈیا زبردستی قابض ہے. 77 سالوں سے ہمارے وہی بہنیں اور بھائی سیل لائے اور اس میں یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشنز بھی موجود ہیں, قراردادیں بھی موجود ہیں اور اس کے باوجود اس کو امپلیمنٹ نہیں کرنا ہے. الٹا 2019 میں اس کی وہی جو حیثیت تھی ان کی اپنی آئین اور قانون میں وہی شقیں بھی ختم کر دی اور باہر سے لوگ وہی آباد کرانا شروع کیا. یہ تو ایک اور اس میں کون آپ کی اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کیا گارنٹی ہے اور کیا ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہر چیز کی تحقیق ہونی چاہیے. جو پہلے سے اسی طرح 77 سالوں سے وہی قابض ہے اور لاکھ لوگوں زیادہ شہادتیں کیے, لوگوں کے گھروں کو مسمار کر دیا, اب بھی کئی لوگ جیلوں میں بند پڑے ہوئے ہیں. تو اس کو بھی اقوام متحدہ کو دیکھ لینا چاہیے اور ہمارا بنیادی برائی کے جڑ اصل ایشو ہمارا وہی ہے کہ اس کو دیکھ لیا جائے اور ان لوگوں سے پوچھ لیا جائے جو ان کے اپنے ریزولوشن ہیں ان پر عمل در عمل کو یقینی بنا دیا جائے. پہلگام کا تو ہم دیوان سے پرائم منسٹر صاحب نے وہی کاکول میں کھل کر اعلان کیا کہ باہر دنیا سے لوگ آئے ثالث بنے اور وہ دیکھ لے اس کو کہ کون قصوروار ہے اور کون نہیں ہے. وہ تو ہمارا اپنا اصولی موقف پر ہم پہلے بھی قائم تھے, آئندہ بھی رہیں گے. مگر اثر جو ہماری اور انڈیا کے درمیان کلیش ہے وہ وہی ہے جو اقوام متحدہ کے ریزولوشنز ہے اس پر عمل کرانا اور مقبوضہ جموں کشمیر میں ان لوگوں کو حق دینا کہ وہ کہاں جانا چاہتے ہیں کہ وہ خود اپنے مستقبل کا فیصلہ کریں. اور پھر امیر مقام صاحب کوئی پراپر تحقیقات کا ایسا میکانزم دونوں ممالک کے درمیان ظاہر طے ہونا بہت مشکل ہے لیکن ہونا چاہیے کہ اس طرح کے اس طرح جو بلاول بات کی اچھی بات کی کہ میکانزم ہونا چاہیے کہ وہی آج کے لیے نہیں ہر وقت کے لیے درمیان میں کوئی طرح ہو. مگر میں ان چیزوں میں یہ تو ویسے اگر آپ کمزور ہو, آپ کی اس طرح جواب دینے کی صلاحیت نہیں رکھتے ہو تو یہ اس پر کوئی بھی نہیں آئے گا. اتحاد اور آپ کی طاقت تو اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کا رحم تو وہی ہم کہتے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم یونائٹڈ ہے اور ہمارے ساتھ ایک بہترین فوج موجود ہے جو ہر چیز کا جواب دے سکتا ہے. تو اس کو بار بار سوچنا ہوگا کہ اس طرح آسان کام نہیں ہے کہ ہم وہ یہ کریں گے اور یہ ہمارا ہضم ہو جائے. یہ ہضم نہ ہونے والی بات ہے. تو میرے خیال میں آئندہ بار بار سوچے گا اور احتیاط کرے. اور امیر مقام صاحب یہ جو انڈس واٹر ٹریٹی پر جو ایکشن بھارت نے لیا تھا, اب یہ سیز فائر کا مطلب یہ ہے کہ جو پہلی بیٹھک ہوگی اس میں فوری طور پر پہلی بات ہی یہ ہوگی یا یہ اس کو انڈرسٹوڈ سمجھا جائے کہ سیز فائر ہوا ہے تو بھارت نے اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا کہ ہاں اسے اپنا اقدام واپس لینا پڑے گا؟ تو یہ ان کو لینا چاہیے. یہ بھی اس نے جس طرح ہم پر جھوٹا الزام لگایا, جس طرح ہم پر غلط حملے کیے, اٹیک کیے اور پیش کی انہوں نے یا جو کچھ کیا سب کے سامنے ہے, تو اس طرح یہ جو کیا ہے وہ تو ایک غیر آئینی, غیر اخلاقی, غیر قانونی, اس کی کیا جتنی مذمت کی یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ کسی پر آپ دریاؤں کی پانی بند کر سکتے اور کس طرح ایک انٹرنیشنل معاہدے کی نفی ون سائیڈڈ کر سکتے ہیں. دو فریقین کے درمیان معاہدہ ہوتا ہے اور اس میں ورلڈ بینک اور دوسرے یونائٹڈ نیشن گارنٹر اور آپ کہتے ہیں کہ نہیں میں نہیں مانتا ہوں. یہ تو اور ویسے ایک خوابوں والی بات ہے تو اس کو آٹومیٹکلی سمجھ لینا چاہیے اور اسے وڈرا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. انجینئر امیر مقام صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سنی سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.